अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने पाकिस्तान पहुंचते ही धमाकेदार इंटरव्यू दे दिया, जिसमें उन्होंने बताया कि हुकूमतें किस तरह से लोगों का ध्यान बटाने के लिए मुख्तलिफ कार्ड्स इस्तेमाल करती हैं। इसके अलावा जो लोग मुनाजरे के लिए डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को चैलेंज कर रहे थे, उन्हें भी डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने बड़ा तसल्ली बख्श जवाब दे दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ आलिम इस्लाम की और ख़ास तौर पे जनूबी एशिया जितने भी मुसलमान हमारे दुनिया में बसते हैं, उनकी इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और हर दिल अज़ीज़ शख्सियत मारूफ आलिम दीन जनाब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब, आप सबसे पहले तो आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी आपके करोड़ों चाहने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पाकिस्तानी अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में सारे मुल्कों में बसे, तो मैं हज़ारों पाकिस्तानी को मिलता हूँ, चाहे मैं दुबई जाता हूँ, सऊदी जाता हूँ, जापान में भी माशाअल्लाह। और मैं पाकिस्तान एक बार आया था 1991 में, एक बार जब मैं तकरीर नहीं करता था। तो पाकिस्तानी जो आपसे मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान में आपको देखते हैं, दुनिया भर में आप जहाँ जाते हैं आपका इस्तकबाल करते हैं, आपकी तकरीर सुनने के लिए आते हैं, लेक्चर सुनते हैं, तो उनके लिए कोई मैसेज आप देना चाहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे पाकिस्तान का एक मुसलमान हो दुनिया में, मैं ये कहना चाहता हूँ कि दुनिया में सबसे बेहतरीन किताब है कुरान। तो मैं चाहता हूँ कि हर मुसलमान और हर गैर मुसलमान कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़े और उसके मानी के ऊपर अमल करें। अच्छा डॉक्टर साहब, एक बात मैंने देखी, जो हमारे भारत के अंदर पाकिस्तान से ज़्यादा तादाद में मुसलमान आबाद है, जैसे 20 करोड़ हम कहते हैं, पाकिस्तान में तो हम समझते हैं कि 25 से 30 करोड़ आबादी मुसलमानों की भारत में भी है। तो अक्सर मैंने ये सुना है, कुछ हमारे इंडियन भाई, मुसलमान भाई, वो कहते हैं कि इंडिया में आने वाली जो भी मसाइल, जो प्रॉब्लम्स हैं पॉलिटिकली उनके ऊपर होती हैं, उसकी एक वजह पाकिस्तान भी है, या पाकिस्तान से आने वाले बयानात हैं, या कोई ऐसी हार जीत का क्रिकेट में या खेलों में, तो उससे उनके ऊपर प्रेशर बहुत बढ़ जाता है। तो आप क्या समझते हैं, ऐसा कुछ है? ये मेरे नज़रिए से ये ज़्यादा पॉलिटिक्स है। तो पॉलिटिकल लोग एक बहाना ढूंढते हैं किस तरीके से लोगों को मेन मुद्दे से हटाने के लिए। तो अगर कुछ पाकिस्तान में कुछ पॉलिटिकल प्रॉब्लम है, तो लोग को उसका ध्यान उठाने के लिए इंडिया की तवज्जो देते हैं, इंडिया में पॉलिटिशन वो करते हैं। और खुद का कुछ तकलीफ है, खुद की कुछ कमजोरी है, लोग एतराज़ कर रहे, तो ध्यान हटाने के लिए पाकिस्तान पे डाइवर्ट करते हैं। तो ये पॉलिटिकल एक बहाना है लोग को एक दूसरे से ध्यान हटाने के लिए। वरना मेरे हिसाब से देखे जाओ तो जितने भी हिंदुस्तान में, चाहे गैर मुस्लिम हो या मुस्लिम हो या पाकिस्तान मुसलमान है, वो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। लेकिन कुछ चंद लोग हैं जो इसको पॉलिटिकल मुद्दा बनाते हैं और अपने वोट बैंक को बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, एक बात ये कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी शोहरत दी, आपकी ज़बान में, आपके खिताबात में इतनी तासीर है कि जो आपसे मिलता है आपकी बात सुनता है, और माशाल्लाह दीन इस्लाम में भी शामिल हो जाता है, और लाखों लोग मुसलमान हुए हैं। इसके बावजूद कुछ लोग आपकी मुखालफत करते हैं। आपके इंडिया में कुछ, आपके खिताबत में कुछ शहरों में पाबंदी लगा दी, इंग्लैंड ने आपको वीज़ा देने से इनकार किया, और भी आपके साथ इस तरह के मसाइल। ऐसा क्यों? ये भी पॉलिटिक्स है, क्यों आपके खिलाफ होते हैं? नहीं, ये पॉलिटिक्स नहीं, ये आम है। आम तौर पे जो भी इंसान मशहूर है, चाहे वो अच्छा काम करे या बुरा काम करे, उसके मुखालिफत होना ही चाहिए। कोई भी आदमी मशहूर है। और सबसे बेहतरीन मिसाल है कि दुनिया में सबसे बेहतरीन इंसान जो आज तक रह चुका है, वो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी दुनिया में। और एक गैर मुसलमान भी कहते हैं कि द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल ह्यूमन बीइंग ऑन द फेस ऑफ द अर्थ अकॉर्डिंग टू माइकल एंजेलो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे ज़्यादा किताब अगर कोई इंसान के खिलाफ लिखी गई है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप समझे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले, मानने वाले मुसलमान तकरीबन 2 बिलियन होंगे, कुछ गैर मुसलमान भी मानते हैं, लेकिन 2 बिलियन से ज़्यादा लोग उनके खिलाफ हैं। उसी तरीके से कोई भी इंसान पॉपुलर, अच्छा काम करे, बुरा काम करे, उसके लोग खिलाफ होने चाहिए। और कुरान की आयत है सूरह फुरकान में, सूरह नंबर 25 आयत नंबर 30 में, हर पैगंबर के पीछे हमने दुश्मन रखे, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी पैगंबर, उनके खिलाफ दुश्मन होना ही चाहिए ताकि मतलब। इसीलिए मैं कहता हूँ कि जो लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्रिटिक है, मिसाल के तौर पर अरुण शूरी, ये कुरान को सही साबित कर रहे हैं। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन मिट जाएंगे तो कुरान गलत साबित होगा। तो मैं कहता हूँ कि जितने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन है, 2 साल तक अपना मुंह बंद रखो और कुरान गलत साबित हो जाएंगे, जो कोई मुमकिन ही नहीं। तो अरुण शूरी जैसे लोग कुरान को सही साबित कर रहे हैं।
میں تو کوئی بڑا انسان ہوں نہیں, میں تو چھوٹا ہوں, لیکن تھوڑی بہت اللہ کے فضل سے جو بھی شہرت ملی اس کے بعد ظاہر ہے کہ لوگ خلاف بات کریں گے. اور میرا مین مشن ہے لائف کا پیس ان ایوری ہوم, اسلام ہر گھر میں پہنچنا چاہیے. اللہ کے رسول ہے کہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ انشاءاللہ ایک دن اسلام ہر گھر میں پہنچے گا. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے اور پیس ٹی وی کے ذریعے اسلام کو ہر گھر میں پہنچائے. اور میرا ایک مشن ہے کہ مسلمان کو جوڑنا. افسوس کی بات ہے کہ مسلمان فرقوں میں بٹے ہوئے, جیسا اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اسلام میں 73 فرقے ہوں گے, اس میں سے ایک ہی صحیح ہوگا. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نمبر 6 آیت نمبر 159 میں کہ اگر کوئی بھی اسلام میں فرقے بناتا ہے, یا رسول آپ کو ان سے کوئی لینا دینا نہیں, تو فرقے بنانا اسلام میں حرام ہے. میرا مشن کیا ہے کہ مسلمان کو جوڑنا. ایسے مسلمان کے دشمن اتنے بہت ہیں, ابھی ہم ہی آپس میں مٹے, تو میرا مشن ہے کہ مسلمان کو جوڑنا. اور اس کا جو کی ہے, اس کا جو سلوشن ہے وہ قرآن میں جس فرماتے ہیں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں سورہ آل عمران میں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں مت بٹو. اللہ کی رسی ہے قرآن اور صحیح حدیث. تو میں لوگوں کو جوڑنا چاہتا ہوں قرآن اور صحیح حدیث کی طرف. تو لوگ مجھے پوچھتے میں کیا ہوں, سنی ہوں, شیعہ ہوں, حنبلی ہوں, مالکی ہوں, شافعی ہوں, سنی ہوں, دیوبندی ہوں, بریلوی ہوں. میں کہتا ہوں میں مسلم ہوں, قَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. تو لوگ کیونکہ میری بات سے متاثر ہو کے میرے طرف آتے, تو یہ فرقے بازی کم ہو رہی ہے. فرقے بازی کم ہوتی ہے, یہ ٹھیکے دار کو تکلیف ہوتی ہے. آپ سمجھے نا, تو عام پبلک ساتھ ہے. آپ سمجھے نا, تو میرا مقصد ہے مسلمان کو جوڑنا. تو یہ لوگ جو لوگ دکان لے کے بیٹھے ہیں, ان کی دکان بند ہوتی ہے تو انہیں خلاف بات کرتے. تو میرا یہ کہنا ہے کہ مسلمان کو دعوت ہی دیتے ہیں. اور اکثر مسلمان جاپان میں نہیں, کہاں بھی باہر جاتے ڈرتے کہ میں دعوت دوں گا تو میرے دھندے میں نقصان ہوگا, میں یہ ہوگا, میرے دشمن ہو جائیں گے. آپ دعوت دیں گے لوگ آپ کا عزت کریں گے. تو ہم مسلمان کو ان کو دعوت دینا چاہیے صحیح طریقے سے قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر جاپان میں محنت کرے تو انشاءاللہ کافی لوگ اسلام قبول کریں گے. اور یہ ہمارا فرض ہے کہ اسلام کی دعوت لوگ غیر مسلمان تک پہنچائیں. بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ, تھینک یو. ناظرین, ڈاکٹر ذاکر نائک وہ اسکالر ہیں جنہوں نے تقریباً پوری دنیا میں 11 لاکھ سے زائد مسلمانوں کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کیا, اور اس کے علاوہ انہوں نے مختلف مذاہب کے مختلف اسکالرز کے ساتھ مناظرے بھی کیے. لہٰذا ناظرین, ڈاکٹر ذاکر نائک کا بڑے اچھے طریقے سے استقبال کرنا چاہیے. مگر اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر ذاکر نائک کی وہ بات بھی ہمیں اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے جس کی طرف ڈاکٹر ذاکر نائک ہماری توجہ دلوا رہے ہیں, کہ بعض اوقات مختلف سیاستدان اپنی ناکامیوں اور اپنی کرپشن سے عوام کا دھیان بٹانے کے لیے بڑے ایسے کارڈز استعمال کرتے ہیں. اسی وجہ سے اس وقت کی حکومت نے بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کو اس وقت بلایا جب وہ آئینی ترامیم کرنے جا رہے تھے. لہٰذا انہوں نے عوام کا آئینی ترامیم سے دھیان ہٹانے کے لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان میں بلایا, تاکہ پاکستانی قوم ڈاکٹر ذاکر نائک کے استقبال اور اس کے لیکچرز سننے میں مصروف ہو جائے اور ہم چوروں کی طرح آئینی ترامیم کر سکیں. اور پاکستانی قوم ڈاکٹر ذاکر نائک کے استقبال میں اور ان کے لیکچر سننے میں اس حد تک مصروف ہو جائے اور عوام احتجاج کر کے ان کا راستہ نہ روک سکے. لیکن ناظرین, ہمیں یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی ہے. ناظرین, ہم نے اپنے مہمان کا استقبال بھی کرنا ہے, مگر ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ جو جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت ہے, یہ آئینی ترامیم کر کے کسی بھی قسم کا عمران خان کے ساتھ یا اس ملک پاکستان کے ساتھ کھلواڑ نہ کر سکے. ناظرین, ڈاکٹر ذاکر نائک کو عین اس وقت پاکستان بلایا گیا جب یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت غیر آئینی اور غیر جمہوری ترامیم کرنے میں مصروف ہے. لہٰذا ناظرین, اس میں ڈاکٹر ذاکر نائک کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ اسلام کے داعی ہے اور وہ دین اسلام کی دعوت دینے کے لیے اچھی نیت سے آ رہے ہیں, لیکن اس معاملے میں ہماری حکومت ہی انتہائی بدنیت ہے. دوسری طرف ڈاکٹر اشرف جلالی جیسے اسکالرز جو ڈاکٹر ذاکر نائک کو مناظرے کا چیلنج دے رہے تھے, ڈاکٹر ذاکر نائک نے انہیں بھی بڑے اچھے انداز میں جواب دیا اور کہا کہ ہمیں فرقوں میں نہیں بٹنا چاہیے, اور جو لوگ میری مخالفت کر رہے ہیں وہ اصل میں اپنی دکانداری چلا رہے ہیں. اصل مسئلہ ان کی دکانداری کا ہے, کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک آ گیا ہے تو ان کی دکانداری کہیں بند نہ ہو جائے. لہٰذا ڈاکٹر ذاکر نائک کا کہنا تھا کہ مجھے ان کی مخالفت سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ میرے ساتھ ہر مذہب اور ہر فرقے کے لوگ ہیں. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ.